सो टुडे वी हैव टू गेस्ट और ये गेस्ट आए हैं कीवा स्क्वायर से, जो कि एक वेलनेस का इदारा है, और वहाँ से दो बहुत ही प्यारी प्यारी सी खवातीन मेरे सामने बैठी हैं। उसमें से एक हैं सायरा खावर, जो कि हैं ब्रांड डेवलपमेंट मैनेजर कीवा स्क्वायर, और दूसरी हैं बिनते ज़हरा, जो कि थेरेपिस्ट हैं, PhD स्कॉलर, को फाउंडर ऑफ दानिश और रामिश। तो पहले हम इनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू द शो। जी सायरा, सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि व्हाट इज़ कीवा स्क्वायर और how did the idea to create such an event come about? Okay, so basically Kiva Square अगर आसान अल्फाज में समझाया जाए, it's basically a celebration of wellness, ठीक है। इसके अंदर हम लोग different facets of wellness को cater करते हैं। हर किसी के लिए there's different fields of wellness work for everyone, right? There's social, emotional, physical, intellectual, and the idea is to create this holistic space जहाँ पे एक अगर कोई बंदा आ रहा है तो वो different wellness experience कर सके, and so that they can realize कि आगे जाते हुए what will work for them, right? Like what therapy would they like to take? Does sound healing work for them? Wow. Does a dance mandala work for them? Does journaling, comic book making work for them? So wellness looks different for everyone, right? Wow. I'm pretty sure it sounds amazing. बहुत ही ज़बरदस्त। बिनते ज़हरा नकवी थेरेपिस्ट हैं, PhD स्कॉलर हैं, को फाउंडर ऑफ दानिश रामिश। मैं आपसे अपना सेकंड क्वेश्चन करना चाहूँगी। ये जो कीवा स्क्वायर है, ये क्या ऑफ़र कर रहा है लोगों के लिए, और क्या सेशंस हैं इसमें? इसमें मुख्तलिफ सेशंस जो है वो शेड्यूल हुए हैं। जैसे सायरा ने मेंशन किया कि वेलनेस सिर्फ एक कैटेगरी तक महदूद नहीं है, उसकी मुख्तलिफ कैटेगरीज़ हैं, जिसमें सोशल, इमोशनल, इंटेलेक्चुअल, स्पिरिचुअल और मेडिकल वेलबींग भी उसके अंदर इंक्लूडेड होती है। और इन सब चीज़ों को जब हम इंटीग्रेट करते हैं तो एक तरह से हम एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं, एक ऐसी ज़िंदगी जिसमें हम हर चीज़ को अप्रिशिएट कर सकें, एक्नॉलेज कर सकें, और अपने डिस्कम्फर्ट के साथ कैसे रह सकते हैं उसको फिर हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। Okay, तो सर आप खुद भी वहाँ पे पेशेंट्स को फैसिलिटेट कर रही हैं ना? नहीं, बेसिकली दिस इज़ एन इवेंट विच इज़ गोइंग टू बी हैपनिंग फॉर अ डे, और फिर इसकी सीरीज़ होती है। जैसे एनुअली उसको जो है ऑर्गेनाइज़ किया जाता है, जो उनकी टीम बहुत मेहनत से उसको ऑर्गेनाइज़ करती हैं, और मुख्तलिफ इदारों से कोलैबोरेट करके, मुख्तलिफ लोगों के साथ कोलैबोरेट करके एक वन डे में आप समझ लें कि सारी चीज़ें आपको उसमें इंक्लूडेड मिलती है। और मैं जिस इदारे से मेरा जो ताल्लुक़ है, मैं भी इसमें जो समझ लें कि फैसिलिटेट कर रही हूँ एक सेशन जिसका नाम Why You Chase and I Shut Down है। मैं ये एग्जैक्टली पूछना चाह रही थी कि आप क्या फैसिलिटेट कर रही हैं। सो आई एम वन ऑफ द फैसिलिटेटर्स देयर, और मुझ जैसे बहुत सारे फैसिलिटेटर्स वहाँ पर मौजूद होंगे जो कि मुख्तलिफ सेशंस वहाँ पर ऑर्गेनाइज कर रहे होंगे। तो जो मेरा इदारा जिसका जिक्र आपने किया, दानिश और रामिश, बेसिकली हम उसको ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूट है वो, और एक कम्युनिटी स्पेस है। तो क्योंकि उसमें मेरी और मेरे हस्बैंड की आइडियोलॉजी है, आई एम द को फाउंडर ऑफ दानिश और रामिश विद माई हस्बैंड, सो हमने उसमें ये एक चीज़ बताई है कि वेलनेस, क्योंकि वेलनेस प्रैक्टिसेस अभी हमारी पाकिस्तान में भी और वैसे भी जनरली बहुत ज़्यादा मॉडर्न हो गई हैं, वेस्टर्नाइज्ड हो गई हैं। तो हम ये समझते हैं कि जो ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस रही हैं हमेशा से, जैसे कि दास्तान गोई हो गई, कैलीग्राफी हो गई, सेक्रेट ज्योमेट्री हो गई, या किसी भी तरह की जो बैठक हुआ करती थी, पहले ज़माने में लोग बैठा करते थे, वो सब ही चीज़ें जो है आपकी वेलबींग को इम्प्रूव करती हैं। सो ऑल दोज ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस वी आर ट्राइंग टू इंटीग्रेट दिस विद मॉडर्न साइकोलॉजी एट दानिश और रामिश, एंड वी ऑफर सच सेशंस देयर। बेसिकली आप वो सारा खूबसूरत पुराना दौर वापस लेकर आ रही हैं। कल्चरल रिवाइवल आप समझ। बिल्कुल। मैं आपसे पूछना चाहूँगी सायरा कि जो इस वक्त दुनिया में हो रहा है, सिचुएशन से आप भी वाकिफ़ हैं, हमारे देखने वाले भी वाकिफ़ हैं, क्या समझती हैं आप कि इस तरह की ये जो कम्युनिटी हीलिंग है उसका क्या इम्पैक्ट आने वाला है? सो ये देखें, आजकल आप जानती होंगी विद सो मच हैपनिंग अराउंड द वर्ल्ड, कराची के अंदर जो अभी रिसेंटली गुल प्लाजा के साथ भी हुआ, राइट, इट्स अफेक्टिंग द कम्युनिटी, बर्नआउट इज़ रियल, डिसेंसिटाइजेशन इज़ रियल, ठीक है। इसीलिए जो कम्युनिटीज़ हैं they're actually coming together, and Kiva Square is such a good example of that, ठीक है। यहाँ पे आपकी facilitators, आपकी wellness community पूरी एक साथ आ रही है to provide these sessions। फिर हमने किरण फाउंडेशन के साथ भी collaborate किया है for this event, so 50% of our ticket sales are being given to them,
اور وہ لوگ اپنی پوری ایک گلی سجا رہے ہیں ایونٹ کے اندر، جس کے اندر جس کے اندر وہ اپنا کلچر ہائی لائٹ کریں گے، ان کی ٹریڈیشنز، ان کے ہینڈی کرافٹس، ان کے بچے جو اسکول میں کام کر رہے ہیں وہ کیا کام کر رہے ہیں، آل آف دیٹ از گوئنگ ٹو بی ہائی لائٹڈ، رائٹ؟ Yes, so it's the idea that at the end of the day communities can come together to heal collectively. It's just about providing them with the space to do that. آپ لوگ بہت ہی امیزنگ کام کر رہے ہیں. یہ تو مجھے سن کے اتنا اچھا، اتنا ہیلنگ فیل ہو رہی ہے آپ کا سن کے. کیوا کے میننگس کیا ہیں؟ So کیوا فن لینڈ اور فنش لینگویج سے ڈرائیو کیا گیا ہے and it means kindness. کائنڈنس. واو، اس کا مطلب بھی اتنے اچھے ہیں اور اتنا کام بھی اتنا امیزنگ آپ لوگ کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ جو آپ لوگ ہیلنگ سیشنز دے رہے ہیں یا جو اب تک آپ نے ایونٹس کروائے ہوئے ہیں، جتنی بھی جو بھی آپ جس طریقے سے بھی آپ نے فیسیلیٹیٹ کیا اپنے آنے والے لوگوں کو، اس میں آپ نے ان کی پرسنالٹیز میں کیا پازیٹیو چیز یا کیا اچھا امپیکٹ دیکھا آفٹر دیئر ہیلنگ؟ اچھا، تھوڑا سا یہاں پر ایک پیراڈاکس ہے کہ ہیلنگ سے مراد یہ نہیں ہوتی کہ آپ اچھائی کی طرف چلے گئے یا آپ کی زندگی میں سب اچھا ہی ہو گیا، لیکن ایک چیز آتی ہے کہ آپ کے اندر ایکسیپٹنس ہوتی ہے ڈسکمفرٹ کی بھی، کسی بھی چیز کی تکلیف دہ ہونے کی بھی، اور آپ اس کو ایز اے ہول ایکسیپٹ کرنا شروع کرتے ہیں. تو جب آپ یہ ریئلائز کر رہے ہوتے ہیں کہ میں ہیل ہو رہا ہوں، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ زندگی سے ساری تکلیفیں چلی گئی ہیں، آپ اس زندگی میں تکلیفوں کو اچھے رنگ سے دیکھنا شروع ہو گئے، لیکن اٹس سم تھنگ ویئر یو آر سیٹلڈ، یو آر سیٹلڈ ود دیٹ پین، یو آر سیٹلڈ ود دیٹ ڈسکمفرٹ، یو آر ایٹ پیس ناؤ. یا نہیں، پیس بھی ایک طرح سے بہت ویگ ٹرم اس کے لیے ہو جائے گی، لیکن ایک طرح سے آسانی ہو گئی ہے، آپ اس تکلیف کو ایکسیپٹ کر چکے ہیں. کیونکہ تکلیف تو ایلیمنیٹ نہیں ہو سکتی، اس چیز کا تو علاج شاید کسی کے پاس نہیں ہے، لیکن ان ساری پریکٹسز سے آپ زندہ رہتے ہیں. آپ صرف جینا جس کو کہتے ہیں نا، ہم جینا سیکھتے ہیں، صرف زندگی گزار نہیں رہے ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں انٹیگریٹ کرنا زندگی میں بہت ضروری ہے. تو یہ چینج ہمیں جو ہے وہ لوگوں میں نظر آتا ہے کہ وہ اپنی مقاصد کی طرف جانے لگتے ہیں. Like they can be passionate about their things, they can understand that. خوش رہنا شروع کر دیتے ہیں. ایک طرح سے زندگی میں جان آ جاتی ہے. You know, it's a journey, اور acceptance کے ساتھ is the way that you can move forward. اتنی خوبصورت باتیں کی ہیں آپ لوگوں نے، بہت اچھی باتیں کی ہیں، اور میں اس میں انٹرسٹڈ ہوں کہ یہ ایونٹ ہونے کب والا ہے، لوکیشن کیا ہے، ڈیٹ کیا ہے، مجھے تو بس یہ جاننے میں زیادہ انٹرسٹ ہے. سو یہ جو ایونٹ ہے یہ ابھی کچھ ہی دنوں میں سنڈے 1 فیبروری کو ہو رہا ہے. اٹس ہیپننگ ایٹ کیوا اسکول from 10 a.m. to 8 p.m. and tickets will be available at the gate, and they're also available on Ticketwala, so people can go and purchase them very conveniently. اور یہ لوکیشن کیا ہے اس کی ایگزیکٹلی؟ یہ کیوا اسکول جو ہے شارع فیصل پہ لوکیٹڈ ہے، PCHS بلاک 6 میں. اور اس کی سب سے اچھی بات یہ ہے کہ دس از گوئنگ ٹو بی اے ویری ویل آرگنائزڈ ایونٹ. کیونکہ آپ نے اکثر فیسٹیولس دیکھے ہوں گے جس میں بہت پینک ہو رہا ہوتا ہے، میسی ہو رہی ہوتی ہے چیزیں. ایسا نہیں ہے، یہاں پہ آپ کو بہت ڈیڈیکیٹڈ اور اچھا ٹائم ملے گا. ہر سیشن میں آپ کی لائک سمجھنے کے ایک سلیکٹڈ لوگ اس میں موجود ہوں گے، اور آپ کو وہ ڈیڈیکیٹڈ وقت ملے گا اس فیسیلیٹیٹر کے ساتھ، یا جو بھی چیز آپ کر رہے ہیں. I was just saying basically it's a safe space. Safe space. فیملیز کے ساتھ آ سکتے ہیں، فرینڈس کے ساتھ آ سکتے ہیں، ایسے ہی ہے نا. جو لوگ بھی شرکت کرنا چاہتے ہیں وہ آ کے واک ان کر سکتے ہیں، اور ٹکٹ جو ہے وہ گیٹس پر اویلیبل ہے. And one advantage over here is کہ we understand کہ پیرنٹس کبھی کبھی ہیزیٹیٹ کرتے ہیں اٹینڈ کرنے سے، because they're like ہم سیشنز کیسے جائیں گے، ہمارے بچے ہیں، you know. So we have dedicated areas for kids. So you can drop your kids off. We have a full daycare running all day. So you drop your kids off, go attend sessions, and you know it's convenient for everybody. So it's open for all. Yeah, it's open for all. That's really amazing. آپ لوگ اتنا اچھا کام کر رہے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگ نا لوگوں کو ہیل کر رہے ہیں. دیکھیں ایز اے پاکستانی سوسائٹی میں ہم اپنے اپنے طور پر جو کردار نبھا سکتے ہیں، ہم پوری سوسائٹی کو نہیں بدل سکتے، ہم صرف شکایتیں ہی کرتے رہتے ہیں، لیکن ہم اپنے پارٹ سے، اپنے آپ سے جو ذمہ داری ہماری بنتی ہے وہ ہم نبھا سکتے ہیں. اور جو آپ لوگ کر رہے ہیں یہ آپ کی ذمہ داری ہے ایز اے شہری، ایز اے پاکستانی سٹیزن کے لوگوں کو آپ ہیل کریں، کچھ اچھا پیدا کریں، کچھ معاشرے میں کوئی اچھائی آئے. آپ لوگ وہ کر رہے ہیں. ہیٹس آف ٹو یو گائز، بہت اچھا کام کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ یہاں تشریف لانے کے لیے. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس.